नजरीन, ड्रामा सीरियल बेलगाम की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। रमशा रो रही थी। मुझसे जो कुछ हुआ ये मेरी नादानी थी। ऊपर वाले, तू हर चीज माफ करता है। क्या तुझे अपने बंदों के आंसू पसंद नहीं? क्या तुझे मेरी निदामत का पसीना और निदामत के आंसू नजर नहीं आते? मैं बहुत सजा काट चुकी, सब कुछ खो दिया। मैं मायूस हो गई हूँ, थक गई हूँ, तेरी तरफ लौटना चाहती हूँ। तू मुझे माफ कर दे। रमशा की आंखों से आंसू टपक रहे थे। कबूलियत की घड़ी आ चुकी थी। रमशा ने फैसला कर लिया कि वो अपनी बाकी की जिंदगी अब अल्लाह की रजा में गुजारेगी। वो अपना वक्त अल्लाह की राह में लगाएगी। कासिम ने जब रमशा को इस तरह रोते देखा तो उसने भी ऊपर की तरफ देखा। तेरे घर में किसी चीज की कमी नहीं है। इसे तेरे लिए रोना आता है, तेरी राह में आंसू बहाना आते हैं, फिर इसे सुकून क्यों नहीं देता? रमशा ने अपना सर ढांप लिया था। मामू, मैं अपनी जिंदगी अल्लाह की राह में लगाना चाहती हूँ। कासिम कहता है, ये तो बहुत अच्छी बात है, तुमने बहुत अच्छा फैसला किया है। हमें दीन की समझ बूझ होनी चाहिए। रमशा दीनी तालीम हासिल करना शुरू कर देती है। उसे अब दुनिया से या दुनिया की चीजों से कोई गर्ज नहीं थी। कासिम कहता है, तुम बहुत खुशकिस्मत हो, अल्लाह ने तुम्हें अपनी राह में कबूल कर लिया है। तुम्हारे आंखों से आंसुओं की फरियाद ऊपर पहुंच गई। मुझे पूरा यकीन है जब जब उसके बंदों के आंसू निकलते हैं तो समझो उनकी दुआएं कबूल हो जाती हैं। तुमने रब को पाने का हुनर सीख लिया है। तुम्हारे रास्ते में आने वाले सारे रोड़े खुद ब खुद हट जाएंगे। तुम्हारी तलब सच्ची है, तुमने रब को मांगा है। हम जैसे गुनाहगार दुनिया को मांगते हैं। रमशा कह दिया, मामू बस दुआ कीजिए, अल्लाह को मेरी नीयत पसंद आ जाए। मैंने नादानी में बहुत से गुनाह किए हैं और बहुत नुकसान भी उठाया है। दूसरी तरफ अलीजे कहती, अम्मी, मैं रमशा नहीं बन सकती, मैं अलीजे हूं। मुझे ऐसी जिंदगी पसंद नहीं। मामू की ख्वाहिश है कि मैं भी रमशा बन जाऊं। जो हुलिया रमशा ने बना रखा है मैं भी ऐसा हुलिया बना लूं। ये मुझसे नहीं हो सकता। बस आप इस रमशा को इस घर से निकालिए, वरना किसी दिन मैं इसे घर से धक्के देकर निकाल दूंगी। मेरी जिंदगी अजाब बनकर रह गई है। अलीजे की माँ कहती है, तुम फिक्र मत करो, मैं कुछ करती हूँ इस लड़की का। बहुत पारसा बनी फिरती है ना, कभी कभार तो मुझे लगता है जरूर इसके और अफनान के दरमियान कुछ हुआ होगा। मैंने इसे खुद सोते में अफनान को पुकारते हुए सुना है। अफशीन कहती है, ये तुम्हारा वहम है, अफनान और इसके बीच कुछ नहीं। अगर होता तो सामने आ जाता। वो तो खुद इसके यहाँ रहने पर खुश नहीं है, इसे तो भाई साहब ने रखा हुआ है। अलीजा कहती, अम्मी, पता नहीं इस लड़की के होते हुए मैं अपने आप को क्यों इनसिक्योर महसूस करती हूँ। मुझे लगता है ये लड़की कभी न कभी मुझसे अफनान को छीन लेगी। अफनान भी अलीजे को कहता है, मैं जब जब तुम्हें देखता हूं तो मुझे निदामत होने लगती है। ऐसे लगता है जैसे मैं तुम्हारा मुजरिम हूं। तुम्हें जो चाहिए वो मुझसे ले लो, यहां से चली जाओ। रमशा कहती है, अफनान बाबू, आज भी आप कारोबारी बात कर रहे हैं, बिजनेसमैन है ना। मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए। मुझे जो मिलना था वो मिल गया, इससे बढ़कर मुझे कुछ नहीं चाहिए। आप बेफिक्र रहें, मेरी वजह से आपकी जिंदगी कभी मुश्किल में नहीं आएगी, ये मैं आपको यकीन दिलाती हूँ। अफनान कहता है, मैं जब तुम्हारी आंखों में देखता हूँ तो तुमसे आंखें नहीं मिला सकता। रमशा कहती है, भूल जाएं सब कि हम कभी एक दूसरे को जानते थे। अब मेरे दिल में रब के सिवा कुछ नहीं। अब तक तो तुम्हें जान लेना चाहिए था। अगर मैंने कुछ करना होता तो कर चुकी होती, मगर यकीन करो मैं तुम्हें कभी नुकसान नहीं पहुंचाऊंगी। अगर ऐसा हुआ तो मैं इस घर को खुद ब खुद छोड़कर चली जाऊंगी। अफनान कहता है, मैं तुम्हें कभी नहीं कहूंगा कि तुम इस घर को छोड़कर चले जाओ, मुझे तुम पर इत्मीनान है। इधर शानी का बाप और उसकी माँ बैठे हुए थे। कारोबार खत्म होकर रह गया। मैं लालच में आ गया था। मैंने बहुत बुरा किया रमशा और भाभी के साथ। अगले जहान में अल्लाह को और भाईजान को कैसे मुंह दिखाऊंगा कि मैं बेवा भाभी और यतीम भतीजी को बर्दाश्त नहीं कर सका। उन पर जुल्म के पहाड़ तोड़ दिए। मेरा एक ही बेटा था, वो भी मुझसे बाकी हो गया। दुकान भी तबाह हो गई। सारा सारा दिन ग्राहक नहीं दाखिल होते। सलमा कहती, अनवर ढूंढिए। मैं भी तुम्हारे साथ अपने आप को मुजरिम समझती हूँ। मेरा दिल कहता है कि भाभी और रमशा ठीक होंगी। भी कभार तो लगता है कि वो इस शहर में है। अनवर कहता है, हर जगह ढूंढ लिया, चप्पा चप्पा छान मारा, शानी भी आ जाता है। अनवर कहता है, कहाँ रहता है तू, न सलाम न दुआ। ओए यार, हम तेरे माँ बाप हैं,
ہمارا خیال کر۔ شانی کہتا ہے ابا تو نے مجھے جینے کے لائق چھوڑا ہے کیا؟ ابھی تک مجھے کیا ملا؟ گھر سے باہر نکلنا حرام ہو گیا تھا، منہ چھپا کے گھر سے نکلنا پڑتا تھا۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں، میں رمشا اور تائی امی کی بد دعا لگی ہے، سزا تو مل کر رہے گی۔ آپ کو گھر اور دکان چاہیے تھی نا، اب آپ خوش کیوں نہیں ہیں؟ ابا آپ کی لالچ نے ہمیں مروا دیا۔ یہاں تک تو ٹھیک ہے کہ میں رمشا کو پسند کرتا تھا، اس سے شادی کرنا چاہتا تھا، مگر ایسے نہیں جیسے آپ نے ان بیچاریوں کے ساتھ کیا۔ شانی غصے سے چلا جاتا ہے۔ انور سر پکڑ کر بیٹھ جاتا ہے، سمجھ نہیں آ رہی بھابھی اور رمشا کو کہاں ڈھونڈوں۔ کبھی کبھار تو مجھے لگتا ہے کہیں دونوں کے ساتھ کوئی حادثہ تو نہیں ہو گیا۔ سلمہ کہتی اللہ نہ کرے بھابھی اور رمشا کے ساتھ کچھ ہو۔ فہد کا دل بار بار رمشا پر آ رہا تھا، بڑی پارسا بنی پھرتی ہے، اس کی ساری پارسائی نکالتا ہوں۔ فہد علیزے سے ملتا ہے، رمشا کو دیکھ کر کہتا ہے ارے بھابھی آپ نے ابھی تک اس لڑکی کو کیسے برداشت کر رکھا ہے، یا آپ نے بھی اس کے ساتھ کمپرومائز کر لیا ہے؟ علیزے کہتی کیا مطلب ہے تمہارا؟ کیسا کمپرومائز؟ فہد کہتا بھابھی آپ کو کیا بتاؤں، آپ سے شادی سے پہلے افنان اور اس لڑکی کا چکر چل رہا تھا، یہ دونوں ایک دوسرے سے ملتے جلتے تھے۔ افنان تو اسے بہت مہنگے مہنگے گفٹ بھی دیتا تھا۔ میں نے تو کبھی آپ کو اس لیے نہیں بتایا کہیں آپ اور افنان کے درمیان تعلقات خراب نہ ہو جائیں۔ علیزے کو یہ سن کر بہت غصہ آتا ہے، او دیکھتی ہے نہ تو، اور افنان کو جا کر پکڑ لیتی ہے دھوکے باز، بتاؤ تمہارا اس لڑکی سے کیا تعلق ہے؟ باہر تمہارا دل نہیں بھرتا تھا تو اسے گھر میں لے آئے۔ افنان کہتا ہے دیکھو علیزے تمہیں کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ علیزے کہتی ہے غلط فہمی تو میری اب دور ہوئی ہے، مجھے فہد نے سب کچھ بتا دیا ہے۔ افنان فہد کی جا کر اس کی محفل میں پٹائی کرتا ہے، گھٹیا کمینے، میری زندگی میں طوفان مچا کر تو یہاں جشن منا رہا ہے۔ فہد کہتا ہے میں نے کچھ نہیں کیا، تمہاری اور رمشا کی حقیقت علیزے بھابھی کو بتائی ہے صرف۔ علیزے رمشا اور افنان کی حقیقت کو اپنے ماموں قاسم کو بتاتی ہے۔ پوچھئے سے ماموں یہ دونوں ہماری ناک کے نیچے عشق مشوقی کا کھیل کھیلتے رہے۔ قاسم کہتا ہے علیزے تمہیں ضرور کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، رمشا ایسی لڑکی نہیں ہے۔ علیزے رمشا کو کھینچتی ہے، بڑی پارسا بنی پھرتی ہو، بتاؤ نا سچ سچ ماموں کو، تم اور افنان دونوں مل کر کیا کیا گل کھلاتے رہے؟ جب تمہارا دونوں کا باہر دل نہیں بھرا تو تم نے یہ ڈھونگ رچا لیا۔ رمشا کہتی یہ سچ نہیں ہے، ہاں میں افنان کو جانتی تھی، میں افنان سے محبت کرتی تھی، ہاں افنان کی وجہ سے میری شادی ٹوٹی، میرا باپ اس صدمے کو برداشت نہ کر سکا، چچا نے ہمارے گھر اور دکان پر قبضہ کرنے کے لیے میری امی کو رسیوں سے باندھ دیا، وہ میری شادی ہمارا مکان اور دکان ہتھیانے کے لیے اپنے بیٹے سے کرنا چاہتا تھا۔ ہم نے گھر چھوڑا تو راستے میں ہمارا ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ رمشا رو رہی تھی، افنان کا باپ سر جھکائے کھڑا تھا، مگر یہ سچ نہیں کہ یہاں میں افنان کے لیے آئی تھی، وہ ایک حادثہ تھا، افنان نے کبھی مجھ سے محبت نہیں کی، نہ اس نے مجھ سے شادی کا وعدہ کیا تھا، اور جب سے میں یہاں آئی ہوں میرے اور افنان کے درمیان ایسی کبھی کوئی بات نہیں ہوئی۔ لیزے تم اور افنان ایک ہو چکے ہو، پلیز اپنے دل سے میرے بارے میں تمام خدشات کو نکال دو۔ قاسم رمشا کے منہ سے یہ سب سن کر حیران ہو رہا تھا، اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی وہ کیا کرے۔ ڈرامہ بے لگام میں اتنا ہی، چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔